आइए नाज़रीन, अब मेहमान की तरफ चलते हैं और उनसे सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा आपसे सवाल है कि ग़र्ब के इस दौर में क्या हम अपनी नस्लों को ज़रूर के लिए तैयार कर रहे हैं या गाफिल हैं? इस पर रोशनी डालिए। सैयदा, जिस तरह आपने ये सवाल किया है कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए हम अपनी नस्लों को तैयार कर रहे हैं, हम गाफिल हैं, बड़ा अहम सवाल है। सबसे पहली बात इसमें जो छुपी है वो ये है, इमाम के लिए ही तैयार क्यों, नस्लें क्यों? अपने पिछले प्रोग्राम में मैंने जैसे गुजारिश की थी कि ज़माने तीन हैं, एक गुजरा हुआ, एक जारी, एक आने वाला। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। हर बंदा, हर इंसान, हर साहिब अक्ल और हर साहिब शऊर अपने फ्यूचर की प्लानिंग करता है, अपने फ्यूचर के बारे में कुछ ना कुछ करने की कोशिश करता है। हमारी औलादें हमारा मुस्तकबिल है, मगर इनका जो मुस्तकबिल छुपा है वो कहाँ छुपा है? जब हम अभी तक हमारे प्लानिंग में ये शामिल है कि हमारी औलादें पढ़ लिख के बड़े ओहदों पर पहुंचे, बड़े बड़े इनको सहूलियात मुयस्सर आए और बड़े इनके पास बैंक बैलेंस हों, बड़े बड़े डॉलर्स हों, बड़े पौंड्स हों, बड़े यूरोज हों, बड़े पाकिस्तानी रुपए हों, बड़ा बड़ा कुछ हो। अभी तक हम ये है, मगर अभी तक हमने ये नहीं सोचा कि यही हमारी औलादें हकीकी दीन की तरफ राग़िब हो जाए। अभी तक हमने नहीं प्लान किया, क्योंकि हकीकी दीन की तरफ अगर राग़िब हो गई तो यकीनन हकीकी दीन की जो असास है वो इमाम वक्त होता है। दीन की जो असास है, दीन की जो असल है वो इमाम वक्त होता है। और तारीफ इमाम बाज़मान इमाम में जब मौला रज़ा अलैहिस्सलाम ने इमामत की तारीफ फरमाई, इमाम की तारीफ फरमाई, सरकार ने इसमें फरमाया इमाम वक्त दीन की असल होता है, असास होता है। अब इमाम वक्त ही क्यों? क्योंकि आने वाला दौर, मैं इसको फिर थोड़ा सा इस अंदाज में इज़हार करना चाहूंगा। करबला, सिफीन, खैबर, खंदक गुजर चुकी। न खैबर दोबारा होगी, न खंदक दोबारा होगी, न सिफीन दोबारा होगी, न करबला दोबारा होगी। ये गुजर चुकी है, ये पास्ट है। जो आने वाला दौर है वो फ्यूचर है, वो हमारा मुस्तकबिल है। और हमारा मुस्तकबिल यकीनन आने वाला दौर, आने वाली हस्ती के साथ जुड़ा है। इसका मतलब इमाम ज़मान ही के लिए तैयार क्यों? क्योंकि उस जात ने तशरीफ लाना है, उस हस्ती का ज़हूर होना है, इसलिए उसकी तशरीफ आवरी के साथ ये जुड़ा है। बच्चे क्यों? अच्छी बच्चों की तरबियत करना, बच्चों को अच्छे रास्ते पे लगाना, ये वालिदैन की बुनियादी जिम्मेदारी है। अच्छा नाम रखना, अच्छी तरबियत करना, अच्छा खिलाना, अच्छा पहनाना, वो नादी जिम्मेदारी में से। मगर इन सब चीजों के पीछे जो छुपी है वो असल से इनको दीन से रोशनास कराना है, दीन की हकीकत से रोशनास कराना है। इनको परवरदिगार के खौफ से हर वक्त बावर करा के याद दहानी करवानी है। इनको रोज़े महशर रसूल का खूबसूरत उम्मती बनाकर हमने पेश करना है। इनके अंदर जज्बा बुज़री पैदा करना है, जज्बा कंबरी पैदा करना है, जज्बा सलमानी, जज्बा बहत्तरी पैदा करना है, जज्बा अबू बसरी पैदा करना है, जज्बा अहमद बिन इस्हाक़ क़ौमी पैदा करना है। ये हमारी जिम्मेदारियों में से, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके अंदर पैदा करना है। इनके अंदर अगर हम पैदा ना कर सके तो हम कसूरवार होंगे। क्योंकि अभी तक हम देख रहे हैं अपने बच्चे, हर घर में बच्चे, हमने उनके हाथों में टैब दे दिए, हमने उनके हाथों में लैपटॉप दे दिए, हमने उनके हाथों में उनको फ्री आजाद कर दिया, जबकि अभी तक हम उनके अंदर इश्तियाक और शौक नहीं पैदा कर पाए कि बेटा अगर तुम्हारे पास लैपटॉप है, अगर तुम्हारे पास टैब है, अगर तुम्हारे पास कंप्यूटर है, तो तुम इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हवाले से सर्च करो, सरकार के वाक़यात सर्च करो, सरकार का इरफान सर्च करो, सरकार के हदीसें सर्च करो, सरकार के आने वाला दौर जिसको खूबसूरत दौर रजत कहती है। बेटा तुम्हें रजत के बारे में पता होना चाहिए, रजत क्या है, होगा क्या, आने वाले ने क्या क्या करना है, किसने रजत में सरकार के साथ शामिल होना है, तुम इन चीजों से आगाही होनी चाहिए। इस शर्त पे दे रहे बच्चे हैं, उनको तो नहीं पता। जब हम इस शर्त पे उनको ये चीज देंगे, भी लैपटॉप लो, टैब लो, कंप्यूटर लो, लेकिन इन चीजों में सबसे पहले आपने ये सर्च करना है। कैसा नहीं हो सकता कि आहिस्ता आहिस्ता उनका इश्तियाक बढ़ जाए, उनका शौक बढ़ जाए और वो सरकार के बारे में सोचना शुरू कर दे। ये लाजिम है। हम बच्चों को तैयार जिस तरह करना चाहिए था उस तरह नहीं कर रहे। बच्चों के ज़हनों में ये बात डालनी चाहिए कि बेटा तुम हमारे पास होते हो, हमारे पास होते हो, जब घर होते हो कोई ऐसा काम गलत नहीं करते कि जिसकी वजह से तुम्हें हमारे से शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। लेकिन बेटा क्योंकि तुम घर से बाहर जाते हो, बेटी तुम घर से बाहर जाते हो, इमाम वक्त यानी ऐनुल्लाह है फिल आलमीन, सरकार की निगाह तुम पे होती है, अल्लाह की वो आंख है, हम वक्त तुम पे निगाह रखती है। ये बच्चों के ज़हनों में डालने की बड़ी जरूरत है। और लाजिम है उन माओं के लिए जिनके बच्चे शीरख्वार हैं या छोटे हैं, लोरी के तौर पर बच्चों को मुलाकात इमाम के वाक़यात सुनाओ,
کسے سناؤ, ان کو ان چیزوں پہ لے کے آؤ کہ بھی دیکھو سرکار کتنے کریم اور کس انداز سے نسلوں کو ملتے ہیں. اسی طرح یاری بادشاہ کے دور کے شجاعت کی کسے سناؤ, ان کو بتاؤ کہ سلمان نہیں تھا, روز بات تھا, سلمان کیسے بنا, میکسم نے معیار کیسے حاصل کیا, ان کے اندر تبدیلی. اور یہ والدین کی ذمہ داری ہے. اگر والدین ہم سب مل کے اپنی اولاد کے لیے ایسا نہیں کریں گے تو یقین جانیے امام وقت کی بارگاہ میں, امام وقت کے ظہور پر ہمیں سوائے شرمندگی کا اور کچھ نہیں ملے گا. اور شرمندگی بھی بڑی گندی ہے. شرمندگی صرف یہ نہیں کہ بندہ جلدی شرمندہ ہو جاتے ہیں, نہیں. اس دور میں پڑھ بیٹھا خطوں میں, اس دور میں کوئی مرنا بھی چاہے گا تو مر نہیں سکے گا. ہمارے پاس وقت ہے, ہمارے پاس سب کچھ ہے, خدا کا دیا کیا نہیں ہے. ابھی تک ہم اپنی اولادوں میں یہ چیز نہیں ڈال پائے اور ہم غافل ہیں. ہمیں غفلت سے نکلنا ہوگا. میں یہ نہیں کہتا کہ بس جیسے تو ہم بس فارغ ہیں تو ہم فارغ ہیں, نہیں. ہمت پکڑی, پیوستہ ہے شجر سے, امیدیں باہر رکھ, ہمت کیجئے, آگے بڑھیے. والدین کی بہت ذمہ داری ہے, صرف کما کے اچھا نوالا کھلانا نہیں, کما کے اچھے کپڑے پہنا کے بٹھانا نہیں. یہ ذمہ داری ہے. ان کے اندر محبت ایمان پیدا کرو, ان کے اندر یہ چیزیں پیدا کرو کہ کتنا عاشق شکر والی زندگی گزارتے ہیں, اور کس طرح مودت کیا ہوتی ہے, ولایت کیا ہوتی ہے, ولایت کی حقیقت کے پیچھے کیا چھپا ہے. جناب سلمان کس طرح ولایت کے اعلیٰ درجے پہ فائز تھے, کس طرح ولایت کے کمال خوشبو رکھتے تھے اپنے اندر, مودت کا خوبصورت اظہار تھے جناب سلمان. کیسے ایسے بن گئے؟ نہیں, جب ہم اپنے بچوں کو سنائیں گے انشاءاللہ. ابھی ہم اپنے کارٹونوں میں لگائے ہوئے, ہم اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے بچوں کو ٹی وی چلا دیتے ہیں, یا کچھ بیٹا کارٹونوں دیکھو, بیٹی کارٹونوں دیکھو, ہمیں ریلیکس رکھو, ہمیں کچھ نہ کہو. نہیں, جب آپ ان چیزوں پہ لگاؤ گے, وہ کارٹونوں سے جو سیکھیں گے وہ اپنی زندگی میں وہی امپلیمنٹ کریں گے. اور یاد رکھنا, بڑے ہو کر پھر تم یہ کہو کہ وہ تمہاری عزت کرے, سوری ٹو سے پاسبل نہیں ہے. وہ آپ کی عزت نہیں کر سکتے. آپ نے ان کو بیس ہی نہیں دی, آپ نے ان کو اس لیول پہ لانے کی کوشش ہی نہیں کی. آج تک بہت کم دیکھتا ہوں, بہت کم مائیں ہیں جو بیٹیوں کے سر پہ دوپٹہ رکھواتی ہیں بچپن سے. ان کو احساس ہی نہیں دلاتی کہ سر ننگا نہیں ہونا چاہیے بچیوں کا. ابھی تک یہ چیز ہم پیدا, ماڈریٹ چھوڑو جی, پرانا زمانہ, پرانا دور, پینڈو نظام چھوڑو. ابھی تک مائیں بچوں کے دیکھیں, بچی بچپن میں جب دوپٹہ سر پہ سکارف رکھے گی تو آپ کیا سمجھتی ہیں, بڑی ہو کے سکارف نہیں پہنی, اس نے تو دوپٹہ سر سے اتارنا نہیں. اس کو کیا لگا فیشن سے, اس کو پتہ ہے اس کا امام کسی وقت آ سکتا ہے, اور امام آ گیا, اس کا سر ننگا ہوا, امام اس کو قبول کرے گا؟ کبھی بھی نہیں. یہ چیزیں باور کرانے کی بڑی ضرورت ہے. جو کہ ماشاءاللہ آپ کے سوالات بڑے خوبصورت ہوتے ہیں, اور دل چاہتا ہے اس پہ تفصیلی گفتگو کی جائے, گھنٹوں باتیں کی جائے. اور رعیت امام زمان علیہ السلام مخلوق خدا کو اس حوالے سے وہ پیغام حق دیا جائے. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی خدمت میں یہ باتیں پہنچائیں. اور پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ یہ جو چینل ہے, جس محبت سے, جس انداز سے یہ کام کر رہا ہے, پروردگار اس چینل کو بھی اسی طرح قائم کے صدقے, قائم کے ظہور تک قائم رکھے, اور یہ ہمت کر کے, سفر کر کے آپ تک حق اور حقیقت پہنچاتے رہیں. اور آپ بھی اس حق حقیقت کو صرف داد کی نظر نہ کریں, صرف واہ واہ کی نظر نہ کریں, صرف لائک کی نظر نہ کریں, صرف کمنٹ کی نظر نہ کریں, بلکہ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں. یاد رکھنا, کربلا نہیں سمجھ آئے گی اس وقت تک جس نے صرف کربلا سنی ہو, جس نے صرف کربلا پڑھی ہو. نہیں سمجھ آنی. کربلا اس وقت سمجھ آئے گی جب کربلا اس نے اپنے اندر اتاری ہو. جب تک کربلا نہیں اترتی, کربلا سمجھ نہیں آتی. اسی کے ساتھ جانا چاہوں گا. سید آپ کا بہت شکریہ. پروردگار ہم سب کا حامی ناصر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہم بقائمہم اجل اللہ.